तबसरा पे खुश आमदीद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम बात करेंगे पाकिस्तान की ऐसी बहुत ज़्यादा मुस्बत खबर पे कि आप यकीन करें आपको बहुत मज़ा आएगा खबर सुन के। और इस खबर पे आपको जब हम अपना तबसरा पेश करेंगे और तजिया देंगे कि आने वाले दिनों में पाकिस्तान का इस खबर का पाकिस्तान की पूरी मुआशियत पे, पूरी इकानमी पे क्या असर पड़ने वाला है। ये बहुत ज़बरदस्त काम हो गया है। ये हुआ कुछ अरसे में है, थोड़े से अरसे में, कुछ ज़्यादा टाइम नहीं लगा इसको। पाकिस्तान की जो एक्सपोर्ट है ना, यानी कि जो हमारा यहाँ से बाहर चीज़ें भेजने का मेयार है, जो यहाँ से बाहर चीज़ें भेजने की मिकदार है, उसमें 15% इजाफा हुआ है। अल्हम्दुलिल्लाह ये बहुत बड़ी खबर है कि पाकिस्तान ने अपनी एक्सपोर्ट में 15% इजाफा किया है। और ये कोई पिछले 2.5 साल से नहीं हो रहा, ये पिछले कोई 6-7 साल से नहीं हुआ, ये पिछले माली साल से। जो लोग समझते हैं कि माली साल कब से शुरू होता है और कब खत्म होता है, ये माली साल के शुरू से लेके माली साल के पहले 4 महीनों में ये हमारी इम्प्रूवमेंट है जो हमने की, जो हमारी इस हुकूमत ने की। एक्सपोर्ट में आता क्या क्या है आपका यकीन करें। अभी देखें होता क्या है कि हमारे यहाँ पे जो हमारे ही इस्तेमाल की चीज़ें हैं वो हम मंगवाते हैं बाहर से, जैसे जानमाज के लिए मुसल्ला, तस्बीह पढ़ने के लिए, और बहुत सी चीज़ें हैं जैसे एहराम, उम्रा जाने के लिए, और ऐसे ये मैंने मेन चीज़ें गिनवाई हैं जो सिर्फ हम मुसलमानों के रिलेटेड है। ठीक है, पाकिस्तान में रहते हुए हम ये भी चाइना से मंगवा रहे थे। अभी हमने क्या किया कि अभी अल्हम्दुलिल्लाह हमारी एक्सपोर्ट में इजाफा हुआ, हमने चीज़ें बाहर ज़्यादा भेजी हैं। इसका मतलब है कि हम लोग चीज़ें बना रहे हैं, हमारे यहाँ चीज़ें बनना शुरू हो गई हैं, आपकी फैक्ट्रीज चालू हो गई हैं, आपकी इंडस्ट्री चालू हो गई है। इस चीज़ का ज़्यादा असर पड़ता है मजदूरों पे, कि मजदूर जब आपके मुल्क की एक्सपोर्ट बढ़ी तो उसका निचले लेवल तक असर जाएगा। कि एक चीज़ जैसे पहले हमारा जा रहा था एक कंटेनर बाहर, तो एक कंटेनर पे हमारे 10 मजदूर लगे हुए थे, एक क्रेन लगी हुई थी। तो अभी आप देखें ना कि अभी आपका 15% इजाफा हुआ, तो आप उसी को लगा लेंगे 15 कंटेनर आपके लग गए। 15 कंटेनर लगे, 15 कंटेनरों पे 15 उन्हीं मजदूरों को आप ज़रब दे लें, तो वो मुआशियत आपकी कहाँ से कहाँ चली गई। ये वो चीज़ें होती हैं जो आहिस्ता आहिस्ता मुल्क को बदलती हैं। ये देखें जैसे पूरी दुनिया में ये कोरोना आया, कोरोना आने के साथ साथ पूरी दुनिया बंद हो गई, और हमारे मुल्क में भी एक अफरा तफरी मची हुई थी कि ये जो वज़ीर आज़म में बैठा है, ये नाअहल बैठा है, ये ऐसे ऐसे। ये बहुत लंबी बहस है, इस तरह मैं नहीं जाना चाहता, ये सियासी बहस है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह देखें कि इस हुकूमत ने जो अच्छे काम किए, देखें हुकूमत कोई भी हो, उसके अच्छे काम की तारीफ करना आपका फ़र्ज़ है बतौर एक पाकिस्तानी। आपको अगर लगता है कि अगर आप एक पाकिस्तानी टैक्स पेयर हैं, आप टैक्स देते हैं, जिस घर में वज़ीर आज़म रहता है वो आपके पैसे से रहता है, जिस वज़ीर आज़म हाउस में बैठ के वो चाय पीता है वो आपके टैक्स के पैसे से चाय पी रहा है, तो आपका हक बनता है कि जहाँ पे वो गलत है उसे गलत कहें, जहाँ पे वो ठीक है उसे ठीक कहें। अभी इस हुकूमत ने जो अच्छा काम किया है, मेरा ये हक है बतौर एक पाकिस्तानी की मैं इनकी तारीफ करूँ। अभी देखें कि अभी जो आहिस्ता आहिस्ता पिछले कुछ अरसे में हमारे पासपोर्ट की रैंकिंग भी बढ़ी है, वो भी अल्हम्दुलिल्लाह आने वाले दिनों में हम बातें करेंगे। कि पहले अब जब बाहर के मुल्कों में जाते थे, ये इस 2.5 साल हुकूमत से पहले तो आप लोगों के साथ, पाकिस्तानी के साथ क्या सलूक किया जाता था, अभी क्या सलूक किया जाता है। इस कोरोना के दौरान मैंने जहाँ पे बात अपनी छोड़ी थी कि इस कोरोना के दौरान पूरी दुनिया की एक्सपोर्ट बंद हो गई, पूरी दुनिया की इंपोर्ट एक्सपोर्ट बंद हो गई, और हमें देखें कि हम पे अल्लाह का कैसा करम हुआ कि हमने अपनी एक्सपोर्ट को बढ़ा दिया, और वो भी 1-2% नहीं। आप देखें ये जो शुमारियात लगाने वाले लोग हैं, जो शुमारियत लगाने वाली कंपनी है, ये जो शुमारियत बताने वाले इदारे हैं, ये ऐसी कोई खबर नहीं दे देते। क्योंकि अब मैं एक बात बताऊं कि ब्यूरोक्रेसी जो होती है ना, वो किसी की भी नहीं होती। ब्यूरोक्रेसी काम करती है सिर्फ रियासत के लिए। ब्यूरोक्रेसी अगर कुछ फिगर आउट करती है तो वो रियासत के लिए करती है, वो इमरान खान के लिए फिगर आउट नहीं करती, वो नवाज शरीफ के लिए फिगर आउट चीज नहीं करती, वो बेनजीर के लिए नहीं करती, आसिफ जरदारी के लिए नहीं करती। ब्यूरोक्रेसी काम करती है रियासत के लिए। तो अभी जो ये ब्यूरोक्रेसी ने इदारा शुमारियात ने ये हमारे ये निकाल के दिया सारा डाटा कि 15% हमने हमारी एक्सपोर्ट बढ़ गई है, तो इसका मतलब है कि 15% हमारा, आप यकीन करेंगे इतने डॉलर्स आ रहे हैं आपके मुल्क में। आप देखें ना कि अगर आपकी एक्सपोर्ट नहीं बढ़ी, अगर आपको ऐसी चीजें अच्छी नहीं हुई, तो इस हुकूमत ने जो कोरोना के दौरान पैकेज एक दिया था आवाम को कितने अरब डॉलर का, वो कहाँ से आए थे पैसे। आखिर कहीं पे तो चीजें हो रही थी ना, जो कुछ ना कुछ चल रहा था, कहीं ना कहीं पे अच्छा काम हो रहा था। अभी मैं सियासी बातों की तरफ नहीं जाना चाहता, मैं सिर्फ रहूंगा कि हमारे मुल्क में अच्छी, क्योंकि सियासी तबसरा करने वाले आपने देखा यूट्यूब भरा हुआ है। पाकिस्तान का ईंट उठाए अब तो वो मिसाल है, जैसे ईंट उठाए तो क्या निकलता है, अभी ईंट उठाए तो पाकिस्तान की सियासत में तबसरा करने वाला निकलता है।
میرا الحمدللہ اور ہمارا ڈیجیٹل تبصرہ کا, میری پوری ٹیم کا, ہم جو قدم لے کے چلے ہیں, ہم نے جو قدم اٹھایا وہ یہ کہ پاکستان کی صرف مثبت خبریں, کیونکہ میں نے اپنی پہلی ویڈیو میں کہا تھا کہ آپ یہ مت سمجھیے گا کہ آپ اگر اردو بول رہے ہیں تو آپ کو صرف انڈیا پاکستان کے لوگ سنیں گے یا بنگلہ دیش نیپال کے لوگ سنیں گے, آپ کو پوری دنیا کے لوگ سنیں گے. تو یہ جو ہمارا 15% ایکسپورٹ کا اضافہ ہے, اس کو الحمدللہ ہمیں بہت زیادہ فائدہ دے گا, اور آئیں سارے مل کے دعا کریں کہ ہمارا پاکستان ایسے ہی ترقی کرتا رہے اور ہم ایسے ہی پیسہ کمائیں اور ترقی یافتہ ممالک میں شامل ہوں. اب جو میں بات کرنے لگا ہوں نا, وہ یقین کریں آپ, وہ اس پچھلی خبر جو میں نے پہلے بتائی نا ایکسپورٹ والی, وہ اس سے بھی بڑی ہے, آپ کو بڑا مزہ آنے والا ہے. وہ کیسے کہ ہمارے ملک کی جو براہ راست باہر سے سرمایہ کاری آتی ہے اس میں 163% اضافہ ہوا ہے. میں دوبارہ دہرا دیتا ہوں, 163%, خالی 63% نہیں, 3% نہیں, 6% نہیں, 163% اضافہ ہوا اس میں. ابھی براہ راست سرمایہ کاری ہوتی کیسے ہے؟ مثال کے طور پہ جیسے سعودی عرب کی ایک مشہور کمپنی ہے ارامکو, وہ پچھلے دنوں جب وہ MBS یہاں پہ آیا تھا, ان کا جہاز پہلی دفعہ پاکستان میں لینڈ ہوا, انہوں نے کہا کہ جب اتنی سرمایہ کاری کریں گے, یہ ہے وہ ہے. یہ ہوتی ہے براہ راست سرمایہ کاری. تو اب پہلی دفعہ ہوا ہے کہ یہ پچھلے گزشتہ جو کچھ عرصہ ہوا ہے, یہ آپ 3 سے 4 مہینے لگا لیں, مالی سال جہاں سے شروع ہوتا ہے, جیسا کہ میں نے ابھی ایکسپورٹ کے بارے میں بتایا کہ مالی سال جہاں سے شروع ہوتا ہے, اس مالی سال کے شروع ہونے سے لے کے اس مالی سال کے دوران ہی اس کے چوتھے مہینے کے اندر ہی 163% اضافہ ہو گیا ہے. تو یہ کیا چیزیں ہیں؟ یہ وہ چیزیں ہیں جو یقین کریں یہاں سے آپ دیکھیں ہماری انڈسٹری ساری بنگلہ دیش کیوں شفٹ ہو گئی تھی. آپ یقین کریں یہاں پہ کام تھا ہی نہیں, یہاں سے لوگ کیوں باہر کے ملکوں میں چلے گئے تھے. ابھی دیکھیں کسی کا بھی دل نہیں کرتا کہ وہ گھر چھوڑے, گھر سے پردیش میں جائے, پردیش میں کام کرے, دن رات وہاں پہ دھکے کھائے. جو بھی پاکستان سے باہر کام کرتا ہے نا, آپ یقین کریں وہ آپ کو فوٹو میں لاش پاش ضرور نظر آتا ہوگا باہر کے ملکوں میں جا کے, کہ اس کی لیمبرگینی کے ساتھ فوٹو ہے, اس کی فراری کے ساتھ فوٹو ہے, اس کی GMC کے ساتھ فوٹو ہے, اس کی فورڈ کے ساتھ فوٹو ہے, اس کی ڈوج کے ساتھ فوٹو ہے. یہ کیمرے پہ موبائل پہ آپ کو بندہ ظاہر بڑا خوش نظر آئے گا, لیکن یقین کریں وہ بیچارہ اتنا مجبور, اتنا پسا ہوا ہوتا ہے, اتنا تنگ ہوتا ہے کہ آپ سوچ نہیں سکتے. تو ابھی جو یہ کام ہوا ہے کہ 163% اضافہ ہوا ہے ہمارے اس براہ راست انویسٹمنٹ میں, براہ راست سرمایہ کاری میں, اس سے ہمارے ملک میں بہت سارا روزگار ملے گا. میں یہ ہر چیز گے پہ کیوں اپنا اس کا اختتام کرتا ہوں کہ ہر چیز کو ہونے میں ایک وقت لگتا ہے. جیسے کہ آپ ایک رات میں آپ عمارت نہیں کھڑی کر سکتے, جیسے کوئی قوم ایک دم نہیں بن جاتی. اگر اس حکومت میں کوئی اچھا کام نہیں ہو رہا, اگر بیوروکریسی اچھا کام نہیں کر رہی, اگر اس ملک کی, میں فوج کا ذکر کرنا ضروری سمجھتا ہوں, اگر فوج اور حکومت اور ہمارے ادارے سارے جتنے بھی ادارے ہیں وہ اچھا کام نہیں کر رہے تو یہ لوگ کیوں آ رہے ہیں؟ یہ جو میں نے آپ کو 163% اضافہ کی خبر دی ہے, آپ کسی بھی بڑی ویب سائٹ پہ, آپ کسی بھی بڑی جگہ پہ جا کے اس کو سرچ کیجئے اور آپ دیکھیں کہ کیا میں آپ تک اپنی بات جو میں کر رہا ہوں وہ سچ پہنچا رہا ہوں. میرا مقصد صرف اور صرف یہ سچ پہنچانا ہے کہ جو بندہ بیٹھا یوٹیوب پہ مجھے سنے, جو بندہ دیکھے سارا دن لوگ تک گئے ہیں, پک گئے ہیں یار, یہ سن کے یہ فلاں سیاست میں ہو رہا ہے, یہ سیاست میں ہو رہا ہے, یہ سیاست میں ہو رہا ہے. جو ہمارے پاکستان سے باہر رہنے والے لوگ ہیں نا, وہ سب سے زیادہ اس ذہنی دباؤ کا شکار ہوتے ہیں کہ یار ہم واپس کیسے جائیں. ایک بندہ جاتا ہے 1 سال کے لیے باہر, 2 سال کے لیے باہر, 3 سال کے لیے باہر, وہ بیچارہ وہیں کا ہو کے رہ جاتا ہے. وہ کیوں کہ اس کو اس کے ملک کی اچھی خبر بتاتا ہی کوئی نہیں. وہ سارا دن جب بھی بیٹھتا ہے وہ کوئی چینل لگا کے بیٹھتا ہے, وہاں پہ اس کی وہ فلاں اپوزیشن کی حکومت سے لڑائی, اپوزیشن کا ایک بندہ بیٹھا ہے کہ حکومت کا بندہ بیٹھا ہے, دونوں ایک دوسرے کو گالیاں دے رہے ہیں, ملک تباہ ہونے والا ہے, صبح حکومت ٹوٹ جائے گی, بات ختم. وہ بندہ کہتا ہے یار میں نے اب کیا کرنا ہے, واپس جا کے یہیں پہ رہتے ہیں. یہ اتنی بڑی خبر ہے, یقین کریں آنے والا دنوں میں یہ میری نسلوں کے لیے, مجھے یقین ہے کہ یہ چیزیں میری نسلوں کے لیے اتنی زبردست ثابت ہونے والی ہیں, اتنی مزیدار ثابت ہونے والی ہیں کہ ہم اس سے اتنا پیسہ کمائیں گے کہ آپ دیکھیں کہ باہر کا ایک بندہ وہ اگر اس حکومت پہ اعتماد کر کے وہ ایک سیکٹر لے لیتے ہیں, مثال کے طور پہ وہ تعمیراتی شعبے میں پیسہ لگا رہا ہے, تو وہ پاگل تھوڑی ہے کہ وہ دبئی سے, UAE سے, وہ کہیں کسی اور ملک سے اٹھ کے آگے. میں یہ بات کر رہا ہوں لوگوں کی جو یہاں سے اپنا سرمایہ لے جا چکے تھے پچھلی حکومتوں کی وجہ سے. وہ کس لیے کہ ان ایک پیپر بھی انہیں بنوانا پڑتا ہے نا, تو وہ اس بیوروکریسی کے ہتھے چڑھ جاتے ہیں. یہ اسے ایسا انہیں رگڑا لگاتے ہیں کہ وہ بیچارے اپنا بستر گول مول کیا اور گئے. ابھی میں ایک مثال دیتا ہوں زبردست, جو سب جانتے ہیں, میں نام نہیں لوں گا کہ کس بندے نے کیا کیا تھا, آپ سب سمجھدار ہیں, سمجھ جائیں گے. کچھ عرصہ پہلے ہونڈائی کمپنی نے کہا کہ ہم اپنا یہاں پہ اپنا پلانٹ لگانا چاہتے ہیں. تو ہمارے ملک ایک صدر صاحب تھے, انہوں نے کہا کہ جی میرا حصہ کیا ہوگا. اب یہ سب جانتے ہیں کہ کس نے حصہ مانگا اور وہ کس کی وجہ سے وہ کمپنی انڈیا شفٹ ہو گئی. آپ دیکھیں یہ ہمارا چھوٹا نقصان نہیں ہوا,
बहुत बड़ा नुकसान हुआ। ऐसे ही अल्हम्दुलिल्लाह अब हमारी इस सारी रियासत ने मिलकर, मैं अपनी हर वीडियो में रियासत का जिक्र जरूर करूंगा, चाहे किसी को अच्छा लगे ना लगे, क्योंकि पाकिस्तान एक मुल्क नहीं, पाकिस्तान रियासत है, पाकिस्तान है। ये हमारी रियासत ने जो अच्छे फैसले किए, मैं बेहद मशकूर हूं कि उन्होंने मेरे, आपके, हम सब के बच्चों का, बुजुर्गों का सोचा और ये सरमाया मुल्क में आया। अल्हम्दुलिल्लाह आप देखें कि जैसे वजीर आज़म कहते हैं ना कि महंगाई कम होगी, हर चीज अच्छी होगी, हर चीज ठीक होगी, तो अल्हम्दुलिल्लाह ये उसका सबसे बड़ा सबूत है कि 163% इजाफा हुआ है। आप सर्च करें, आप देखें कि अगर ये खबर हमारी आपको ठीक लगे तो प्लीज डिजिटल तबसरा को ज्वाइन करें। आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया।